अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद शाहनवाज आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह एक 11 साला बच्चे ने एक मुशरिक, एक काफर को जो तमाम मुसलमानों को परेशान करता रहता था, उसको किस तरह लाजवाब कर दिया। कहा जाता है कि बगदाद के शहर में एक शैतान नमा, एक मुशरिक, एक काफर रहता था। उसका रोज़ाना का काम था, जहाँ भी उसे कोई मुसलमान नज़र आता वो उससे अपने चंद उसने जो सवालात घड़े हुए थे, मन घड़त सवालात, उनको लेके बैठ जाता। और उसका ये काम ऐसा नहीं था कि वो सवाल किसी आलम दीन या कोई मुनाजरत से करना होता था। वो उसे कोई भी मुसलमान नज़र आ जाता, उसका सिर्फ काम यही था, आते जाते सब को परेशान करता रहता था। और ये उसकी रोज़ के मामूलात थे, ये वो सवाल हर रोज़ करता था। मगर मुसलमानों के उलमा और मनाजर भी परेशान थे कि उनका क्या जवाब दिया जाए, क्योंकि सवाल कुछ अजीब व गरीब नौइयत के थे। बाज़ उलमाए इकराम ने कुरान पाक के आयात से जवाब देने की कोशिश की, मगर वो ना माना और कहता था कि अक्ली दलील दो तब मैं मानूंगा। फिर क्या हुआ, एक दिन वो बाज़ार में यही सवालात दोहराता फिर रहा था कि अचानक एक 11 साला बच्चे ने कहा कि मैं तुम्हारे सवालात के जवाब दूंगा। अब वो समझा कि ये बच्चा है, ऐसे क्यों बोल रहा है। उसे लगा कि ये मेरे कानों का महज धोखा है, मगर जब बच्चे ने सवाल दोहराया कि मैं आपके सवालातों के जवाब दूंगा, तो काफर बड़ा हैरान हुआ और उसने अपना पहला सवाल किया। कहता है, काफर ने अपना सवाल किया कि आप मुसलमान अल्लाह की इबादत करते हैं, मुझे ये बताओ कि उस अल्लाह को किसने पैदा किया और उससे पहले क्या था। बच्चे ने उसका सवाल बड़ी इत्मीनान से सुना और उसका जवाब कुछ यूं दिया। उस बच्चे ने उस मुशरिक, उस काफर से कहा कि तुम मुझे 10 से उल्टी गिनती सुनाओ। अब उस काफर ने 10 से उल्टी गिनती गिनना शुरू कर दी। जब वो काफर उल्टी गिनती गिनते गिनते एक पर आके रुक गया, तो बच्चे ने कहा कि इससे पीछे जाओ। उसने कहा इससे पीछे तो कुछ नहीं है। फिर बच्चे ने कहा, जब इससे पीछे कुछ नहीं है तो अल्लाह भी तो एक है, वो अजल से है और उससे पहले भी कुछ नहीं है, और जब पहले कुछ था तो भी अल्लाह ही था, और अल्लाह को किसी ने पैदा नहीं किया, वो हमेशा से है और रहेगा। ये सुनकर वो हैरान रह गया और फिर उसने अपना अगला सवाल बच्चे के सामने रख दिया। उसने कहा कि आप लोगों का अल्लाह किस चीज़ से बना है, मतलब यानी अल्लाह ताला किस मटेरियल से बनाया गया है, अल्लाह की तख्लीक कैसे हुई है, किस चीज़ से हुई है। बच्चे ने उसका ये सवाल सुना और थोड़ी देर के लिए खामोश हुआ। फिर उसने उस मुशरिक की तरफ देखा और कहा, तुमने कभी किसी करीबुल मर्ग इंसान को देखा है? उसने जवाब दिया, हाँ, मरते हुए देखा है, मैंने बहुत से इंसानों को देखा। बच्चे ने कहा, क्या तुमने सोचा है कि वो जो चंद मिनट पहले हरकत कर रहा था, अब मरने के बाद उसकी हरकत या उसकी हरकत व सकनात थी, वो हरकत करना इसने क्यों बंद कर दी? तो उस मुशरिक ने कहा कि उसकी रूह निकल गई है, इस वजह से वो हरकत करना बंद कर देता है और उसका जिस्म बिल्कुल बेजान होता है। तो उस बच्चे ने उसे सवाल किया कि जब रूह निकल रही थी तो क्या तुमने देखा कि वो रूह किस चीज़ की बनी हुई थी, मिट्टी की थी, लोहे की थी या किसी और चीज़ की बनी हुई थी? तो उस मुशरिक ने जवाब दिया कि मैंने रूह को तो नहीं देख सका, और मैं उसको कैसे देख सकता हूँ? अगर मैंने देखा ही नहीं तो मैं आपको कैसे बता सकता हूँ कि वो रूह किस चीज़ की बनी हुई थी? तो फिर बच्चे ने कहा कि जब तुम रूह को नहीं देख सकते, जब तुम उस रूह को नहीं देख सकते और ये नहीं बता सकते कि वो रूह जो उनके जिस्म से निकली किस चीज़ की बनी हुई है, मगर फिर भी तुम ये मानते हो कि वो रूह है, तो फिर तुम किस तरह रूह को पैदा करने वाले के बारे में सवाल कर रहे हो? या आप ये किस क्यों कर पूछ सकते हो कि जिसने इस रूह को पैदा किया वो किस चीज़ का बना हुआ है? ये जवाब सुनकर वो काफर, वो मुशरिक बहुत परेशान हो गया और उसने फिर अपना तीसरा सवाल
اس بچے کے سامنے رکھا۔ وہ پوچھتا ہے کہ آپ مسلمان کہتے ہو کہ اللہ دیکھتا ہے، ہر طرف دیکھتا ہے، ہر طرف وہ کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اور آپ ابھی ادھر ہیں تو وہ کدھر دیکھ رہا ہوگا؟ بچے نے اس کا سوال بڑے اطمینان سے سنا اور بچے نے کہا کہ تم نے کبھی تاریخی کمرے میں موم بتی یا کوئی شمع، لالٹین یا کچھ چیز جلائی ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ تو بچے نے پوچھا کہ اس کی روشنی کس طرف ہوتی ہے؟ تو شخص بولا کہ اس کی روشنی ہلکے سے طرف، چاروں طرف، یعنی کمرے کو روشن کر دیتی ہے۔ پھر بچے نے کہا اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، وہ اسی طرح ہے، اسی طرح وہ بھی کائنات میں ہر طرف دیکھتا ہے۔ کافر نے یہ باتیں سنی، تھوڑا سٹپٹایا اور اس نے پھر ایک اور سوال اس بچے کے سامنے رکھا۔ کافر پوچھتا ہے کہ جنت میں انسان کو کھانے پینے کے باوجود، اس نے اپنا سوال دہرایا کہ جنت میں انسان کو کھانے پینے کے باوجود بھی کوئی حاجت پیش نہ آئے گی، ایسا کیسے ممکن ہے؟ تو بچے نے جواب دیا، بچے نے کہا 9 ماہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے وہ کھاتا ہے، پیتا ہے اور اسے کوئی حاجت پیش نہیں آتی، ویسے ہی جنت میں بھی نہیں آئے گی، چاہے جتنا کھا لو، اللہ ان دونوں چیزوں پر قادر ہے۔ اب کافر تھوڑا سا اور زیادہ سٹپٹایا اور اس نے پھر اپنا 5واں سوال اس بچے کے سامنے رکھا۔ وہ پوچھتا ہے مسلمان کہتے ہو کہ جہنم میں جہنمیوں کو آگ سے عذاب اور تکلیف دی جائے گی، تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ بلا، جن اور یہ جو جتنی چیزیں ہیں وہ تو آگ سے بنے ہیں، تو ان پر آگ کا اثر کیسے ہوگا؟ بچے نے اس کا یہ سوال سنتے ہی بچے نے کیا کہ اپنے زمین سے مٹی اٹھائی اور اس کو اپنی مٹی میں تھوڑا سا اس کا ایک وہ بنا کے اور اس کافر کے چہرے پر زور سے مارا۔ اب جیسے ہی وہ مٹی وہ اس کافر کے آنکھوں میں اور چہرے پہ لگی، وہ تھوڑا سا درد سے سٹپٹایا اور شور مچانے لگا۔ تو بچے نے کہا جب تم مٹی سے بنے ہو اور مٹی سے بھی تمہیں تکلیف ہوئی ہے، بچے نے کہا کہ چلو جن انسان جس طرح آگ سے بنے، آپ تو مٹی کے بنے ہو، میں نے آپ کو مٹی ہی ماری ہے، تو پھر مٹی کے بنی ہوئی چیز کو مٹی سے مارنے سے بھی اگر آپ کو تکلیف ہوئی ہے تو مطلب یہ ہے کہ جو آگ سے بنے ہوئے بندے ہیں ان کو بھی آگ جلائے گی۔ اور وہ تو جناب اب اس نے یہ سارے جوابات سنے، وہ تو بہت پریشان ہوا۔ ادھر جتنے بھی جو اور بڑے بوڑھے جو ارد گرد جو مسلمان بیٹھے تو انہوں نے بچے کو کندھے پر اٹھا لیا، اور اسی طرح بغداد کے مسلمانوں کو 11 سالہ بچے نے اس کافر، اس مشرک کے جو ہے بے جا سوالوں سے ان کی جان چھڑائی، اور اللہ تعالیٰ نے اس مشرک کو 11 سالہ بچے کے ہاتھ سے ذلیل کروایا اور اس فتنے کو کچلا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ بچہ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ تھے، اللہ تعالیٰ ان پہ اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ دوستو اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ۔